मुतव्वल का सबक नंबर 6 खुतबा चल रहा है। हज़रत सादुद्दीन तफ्ताज़ानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तलखीस व मिफ्ताह की आपने ये शरह लिखी ना, 2 शरह लिखी है, एक मुख्तसर मानी और दूसरी का नाम मुतव्वल। सुम्मा जमाअत तो फरमाते हैं, फिर मैंने ले शरह हाज़ल किताब, इस किताब की शरह लिखने के लिए मैंने जमा किया। क्या चीज़ें? वो उमूर युज़ल्लिलु ज़ल्लला युज़ल्लिलु तज़लील, सियाब अवीसातिल आबिया, सियाब मैंने मुश्किलात, सियाब अवीसात मुश्किलात, मुश्किलात की मुश्किलात, आबिया मैंने इनकार करने वाली, ये इसकी सिफत है। यानी मुश्किलात दर मुश्किलात, किस किताब की? तलखीस की, उनको राम करने के लिए, ठीक है ना, मैंने ऐसी चीज़ें जमा की ताबे करने की। युसहल, ऐसी चीज़ें जो मा युज़ल्लिलु युसहल, जो आसान कर दें, तरीक़ल वसूल, रास्ता पहुँचने का, इला ज़ख़ायर कुनूज़िल मख़फ़िया, इस तलख़ीसुल मिफ्ताह के ऐसे ख़ज़ाने जो पोशीदा हैं, उनके ज़ख़ीरों के पहुँचने के रास्ते को आसान कर दें, उनके पहुँचने के रास्ते को आसान कर दे। व औदात व ईदा, इसका माना अमानत के तौर पे रखना। फ़राइद, फ़रीदा की जमा मोती, कीमती मोती मैंने इसके अंदर अमानत रखे हैं, ठीक है ना, जब शरह लिखी है। ये कैसे मोती के वुश्शिहत बिहा कुदमा कुतुबुल कुदमा, ठीक है ना जी, कुदमा मुतक़द्दिमीन की किताबें जिनसे क्या की गई हैं, वुश्शिहत, अल्लाह जल्ल जलालुहु मनवालुहु, ज़ुय्यनत, ठीक है ना जी, वो ज़ुय्यनत, ऐसे नफीस मोती तहक़ीक़ के, यानी जिनसे मुतक़द्दिमीन की किताबें मुरस्सा की गई, मुज़य्यन की गई, आरास्ता की गई, वो मैंने अमानतें इस शरह के अंदर रखी हैं। वो फ़वाइद शरीफ़ा, ऐसे, ठीक है ना, उम्दा फ़वाइद, समहत बिहा अज़कानुल अज़किया, जो ज़हीन हज़रात के ज़हनों ने जिनके बारे में सखावत की है। वह गराइब, ऐसे अजीब व गरीब नुक्ते, इhtदैत इलैहा, जो मैंने हिदायत पाई है उन नुक्तों की तरफ, नूर तौफ़ीक, अल्लाह ताला की अता करदा तौफ़ीक से। व लताइफ़ फ़िक्र, फ़िक्रे ऐसे अजीब व गरीब फ़िक्रे, फ़िक्रा की जमा फ़िक्र, इत्तख़ज़्तुहा, जिन्हें मैंने हासिल किया, मिन ऐन तहक़ीक़, तहक़ीक़ की आँख से, तहक़ीक़ की आँख से हासिल किया। व तमस्सक्तु फ़ी दफ़े एतराज़ाती, और मैंने इस पर जो एतराज़ात थे उसके दफ़ा करने में मैंने थामा, बेज़ैल अदल वल इंसाफ़, अदल व इंसाफ़ के दामन को थामा है, ठीक है ना। तजन्नबतु फ़ी रद्द मा उरिद अलैहि, जो इस पर एतराज़ात किए गए, मैंने तजन्नुब, अलहदगी अख्तियार की। कौन सा मज़हब? में मज़हबिल बुग़ा वल एहतिसाब, सरकशी और ज़्यादती वाले तरीक़े से मैंने ऐसे नहीं कह दिया कि फ़लाँ ये एतराज़ ये होता है, ऐसे अपनी तरफ से, ठीक है ना, बदल अदल व इंसाफ़ वाला तरीक़ा। व अशरतु इला हल अक्सर ग़वामिज़िल मिफ्ताह वल ईज़ा, ठीक है ना जी। तो इसके अंदर आप फरमाते हैं, मैंने इशारा कर दिया मिफ्ताहुल उलूम के अक्सर जो पोशीदा मकाम और उसकी शरह कुतुबुद्दीन शिराज़ी ने लिखी, उसका नाम है ईज़ा, उसके जो अक्सर पोशीदा मकाम थे ना, मैंने उनकी तरफ भी इशारा कर दिया। व नब्बहतु अला बाज़ मा वक़ा, और मैंने तंबीह कर दिया बाज़ वो मकामात जो तसामुह वाक़ हुआ, फिर वो गुज़ाश्त फ़ाज़िल अल्लामा जिन्होंने ईज़ा शरह मिफ्ताह लिखी, मिफ्ताहुल उलूम की शरह लिखी, कुतुबुद्दीन शिराज़ी रहमतुल्लाह अलैह। व औमातो, मैंने इशारा कर दिया उन जगहों की तरफ, मवाज़िया ज़ल्लत, जहाँ इस फ़न के हासिल करने वालों के कदम फिसल गए हैं। व अग़माज़ तो अम्मा वाक़ा लिबाज़ मुतातिल हाज़िल किताब मिन गैर बिज़ा, और मैंने इग़माज़ बरता, आँखें बंद कर ली, अम्मा वाक़ा लिबाज़ मुतातिल हाज़िल किताब मिन गैर बिज़ा, ठीक है ना जी। मैंने क्या किया है, इग़माज़ बरता है, इग़माज़ चश्म पोशी,
ٹھیک ہے نا جی. بعض حضرات جنہوں نے اس کتاب کو حاصل کیا بغیر کسی سرمایہ کے من غیر بزار، انہوں نے جو لکھا ان کی غلطیوں سے میں نے التماس برتا ہے. اور رفض و تاسی میں نے اقتدا بجماعت حضروا تحقیق الواجبات، اور میں نے ایسی جماعت کی اقتدا کو ترک کر دیا. رفض تو رفض، ٹھیک ہے نا جی، رفض میں نے توڑنا ہوتا ہے، رافضی وہ صحابہ پر جو سب کرتا ہے صحابہ کو. رفض تو تأسی کا معنی اقتدا، ایسی جماعت کی اقتدا کو میں نے ختم کر دیا. حضروا تحقیق، جو جہاں تحقیق کرنا لازم واجب تھا اس سے کیا ہو گئے یہ، ٹھیک ہے نا جی، ہاں جی، دور رہ گئے. مونے ہوزرو لفظ ہے، ہوزرو، ان کو روک دیا گیا. وما فرضت علی نفسی سنتہم، اور میں نے نہیں اپنے اوپر لازم کیا واضحات کی تطویل کے ان کے طریقے پر. جس طرح انہوں نے شرح لکھی جو آسان چیز تھی اس کو خواہ مخواہ زیادہ طوالت دے دی، ٹھیک ہے نا. تطویل الواضحات، جو واضح تھے نا امور ان کو لمبا کرنے میں ان کے طریقے پر میں نے اپنے اوپر یہ فرض نہیں کیا. ہینا فراغ، تو جب میں فارغ ہوا ان تصوید، ایک ہوتا ہے تصوید، ایک ہے تبہیض. تصوید میں نا نظر ثانی کے بغیر عبارت لکھ دینا. تبہید کس کو کہتے ہیں؟ نظر ثانی کرنا. اس میں یہ غلطی ہوگی. کہتے ہیں جب میں فارغ ہو گیا تصوید صاحب تلک اللطائف، ان باریک چیزوں کو اس کتاب کے اوراق میں نظر ثانی کے بغیر درج کرنے سے، تو پھر کیا ہوا حال میرا؟ رمان الدہر بالازرا، زمانے نے میرے اوپر مصیبتوں کا پہاڑ کھڑا کر دیا. کون فرما رہے ہیں؟ یہ 7ویں صدی کے ہیں تقریباً. حتیٰ کہ میرا دل تیروں کے پردے کے اندر، اتنے تیر آ لگے میرے دل کو، اتنی پریشانیاں. فسر، تو میں ہو گیا اذا اصابتنی سہام، جب ایک نیزہ یا تیر لگتا تو دوسرے نیزے کی انی بھی اسی کی انی پر آ ٹوٹتی. اتنی مصیبتیں، مصیبت در مصیبت در مصیبت. اب آپ حضرت ان مصیبتوں کا ذکر آگے فرمائیں گے کہ مصیبتیں کیا تھیں، پریشانیاں کیا تھیں. ان پریشانیوں میں کس طرح پھر کتاب کو کبھی 1 صفحہ لکھتا، کبھی 2 صفحہ، کبھی اس علاقے کو چھوڑ کر اور جگہ، کبھی ادھر کبھی ادھر کام کرتے رہے. سمجھے ہو نا؟ تو جتنا اللہ کی بارگاہ میں قرب ہوتا ہے تو پھر اتنی مصیبتیں، پریشانیاں، یہ سلسلہ آتا ہے. تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ خطبے کے اندر کیسے لفظ مشکل. مختصر المعانی کو بھی پڑھا ہے نا، مختصر المعانی میں تھوڑے الفاظ ہیں، اس میں بڑے مشکل الفاظ. جی، تیر، اس میں تو علم وہ جو ہے نا علم میراث میں تو حصوں کو کہتے ہیں. سیام نے تیر، ٹھیک ہے نا جی. تیر کا آگے وہ ہوتا ہے نا پل چون، تیر کے اوپر ہی تیر لکھتے رہے، یعنی مصیبت در مصیبت، پریشان. ہاں، تأسی کا معنی اقتدا. رفض تو میں نے اقتدا چھوڑ دی، ٹھیک ہے نا. جو واجبات تھی نا جو اس سے محروم ہو گئے ان کی اقتدا میں نے نہیں کی.